बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये मैं जो आपको विजुअल दिखा रहा हूँ, ये तो ना ज़ेर इंतज़ाम इंडिया का मकबूजा कश्मीर है, ना ये फ़लस्तीन है जहाँ इसराइली फोर्सेस मुसलमानों के ऊपर ज़्यादतियाँ करती हैं, उनको मारा जाता है, उनको शहीद किया जाता है। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है जहाँ एक सियासी रहनुमा को गिरफ़्तार किया जाता है। उसकी एक बयान को लेकर उसने तनकीद की इलेक्शन कमीशन के ऊपर कि हुकूमत की मुंशी है। इस बयान को लेकर इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद में फवाद चौधरी के ऊपर मुकदमा किया और लाहौर से पंजाब से उसको गिरफ्तार करके इस्लामाबाद ले गए। इसी केस को लेकर जब पीटीआई लाहौर हाई कोर्ट गई, लाहौर हाई कोर्ट ने नोटिस लेते हुए कहा कि फवाद चौधरी को लाहौर हाई कोर्ट में पेश किया जाए। उस वक्त ये पंजाब में मौजूद था, मगर एक आम सा एसएचओ जिसके ऊपर ताकतवर हल्कों का साया हो, जो पूरा इस्टेब्लिशमेंट उनको सपोर्ट करता हो, तो वो अदालत की नोटिस की, उसकी हुक्म की, उसके ऊपर अमल ना करते हुए उसको पंजाब से लेकर गए हैं इस्लामाबाद। इमरान खान या पीटीआई जब भी कोई बात करता है अदालतों के ऊपर या किसी फैसले के ऊपर बात करता है, तो वही अदालत इमरान खान को भी हुक्म देते हैं कि तौहीन अदालत के सिलसिले में केस में आप अदालत में आ जाएं, या पीटीआई का कोई और रहनुमा ऐसी कोई बयान दे तो उसको अदालतें बुला लेती हैं तौहीन अदालत की केस में। लेकिन यही सूरत जब कोई इनपुट हुकूमत वाले करे या इलेक्शन कमीशन करे या कोई और इदारा करे, तो उसको ताकतवर को अदालतें भी अपने पास नहीं बुलाती हैं। तो दोहरा मयार है पाकिस्तान में, दो कानून है पाकिस्तान में। इस ज़्यादती को देखें कि किस तरह से जब फवाद चौधरी को हॉस्पिटल लाया गया, उसके बाद जब कारकुन हॉस्पिटल में पहुँचे हैं तो वहाँ पर भी पुलिस ने लाठीचार्ज की, उनको घूंसे मुक्के मारे गए, उनको ज़ख्मी किया गया। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की हाल देखें कि इंटरनेशनल बॉर्डर के ऊपर भी अगर कोई लड़ाई हो या कोई दो दुश्मन मुल्कों के भी जंग हो, तो उनको भी उनके लिए भी कुछ कवायद व ज़वाबित हैं, को कानून है, कोई इंटरनेशनल लॉज हैं कि जंग की सूरत में भी आप अस्पतालों के ऊपर हमला नहीं कर सकते। और ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की हालत देखें कि उस अपने रहनुमा के लिए इज़हार यकजहती के लिए जब हॉस्पिटल में पहुंचे हैं तो वहां पर भी इनसे बर्दाश्त न हुआ, ये कारकुनों का आना भी उनको बर्दाश्त न हुआ, उनके ऊपर भी लाठी चार्ज और घूंसे बरसाए गए। हमारा दोहरा मयार देखिए, कुलभूषण यादव को जब हम गिरफ्तार करते हैं तो उससे जो हुस्न सलूक करते हैं वो रवैया हमारा अलग होता है। शायद अब अमेरिका का डर होता है या इंडिया का डर होता है कि उनको बिठाकर चाय पिला जाते हैं, या फिर जब अभिनंदन की प्लेन क्रैश करते पाकिस्तानी अफवाज तो उसको पकड़ के जब गिरफ्तार किया जाता है उसको भी बिठाकर एसी वाले रूम में उसको चाय पिलाए जाते हैं, उसके साथ जो उसने सलूक किया जाता है अब्बा अमेरिका को दिखाने के लिए, और अपने अवाम के साथ तो ये सलूक कर रहे हैं। तो ये एक दोहरा मयार है। दुश्मन मुल्क की फ़ौज को तो आप ट्रीट कर रहे हैं एक अच्छी तरीके से, उनको बिठाकर चाय पिलाकर फंटास्टिक टी का भी जुमला वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड करते हैं सोशल मीडिया में। लेकिन जब अपनी पाकिस्तानी अवाम की बारी आती है, जब पाकिस्तान की बात आती है, पाकिस्तान के लिए जो बात कर रहा है, पाकिस्तान के लिए जो लड़ रहा है, उस पार्टी को जो चारों सूबों में उसकी अक्सरियत है, उस पार्टी को तोड़ने के लिए पूरी रियासती मशीनरी इस्तेमाल की जा रही है, पूरी रियासत इस्तेमाल की जा रही है। किसी तरह इस पार्टी को तोड़ा जाए, इस पार्टी को इलेक्शनों से बाहर किया जाए, उसकी वोटर सपोर्टर, उसकी कारकुन, उसकी रहनुमाओं को गिरफ्तार करके चोरों को रास्ता दिया जाए जो पाकिस्तानी अवाम के ऊपर मुसलत हों। तो इस तरह 1971 में भी किया गया था। अगर उस वक्त उस हादसे से भी कोई सबक न सीखा गया तो पाकिस्तान को इस वक्त आप लोग कहाँ लेकर जा रहे हो? एक ऐसे पार्टी को दबाने की कोशिश कर रहे हो, दीवार से लगाने की कोशिश कर रहे हो जिसकी चारों सूबों में अक्सरियत है। नून लीग ने देखो कि पंजाब की हद तक रह गई थी, पंजाब से लाहौर की हद तक रह गई थी, वहाँ से भी पीटीआई ने उसकी सफाया कर दी। पीपल्स पार्टी अंदरूनी सिंध तक ही रह गई है, वहाँ पर भी पीटीआई अब जाएगी तो उसकी सफाया हो जाएगी। कराची में भी वो बल्दियाती इलेक्शनों में जो धांधली की उसने पूरी सिंध हुकूमत की मशीनरी इस्तेमाल करके, रैगिंग करके, पूरा रियासती मशीनरी इस्तेमाल करके जो रिजल्टें चेंज करके सीटें ली गई। इस तरह तो इलेक्शन नहीं होंगे और ना ही ऐसा कोई होने देगा। ये बल्दियाती इलेक्शन थे जो इदारों के साथ मिलकर उन लोगों ने रिजल्टें चेंज कर दी हैं, वो भी केस पेंडिंग है, वो चैलेंज किए हुए हैं। मगर एक मशहूर पार्टी को दबाने के लिए, उनको रहनुमाओं को दबाने के लिए, अपने हाँ में हाँ मिलाने के लिए इस तरह से दबाव देना। अभी मजीद गिरफ्तारियां होंगी, जैसे अभी फवाद चौधरी को उठाया गया है, अभी इमरान खान को उठाने की भी बातें कर रही हैं। शेख रशीद समेत फ़ारूक हबीब को देखें किस तरह बहादुर है, फ़ारूक हबीब को देखें
نوجوان فرق حبیب کو دیکھیں کہ کس طرح اس نے ویگو والے کے سامنے ڈٹ کر مقابلہ کیا، تنہ تنہا یہ کہا کہ لاہور ہائی کورٹ نے آپ لوگوں کو بلایا ہے، آپ لاہور ہائی کورٹ جائیں بجائے کہ آپ اسلام آباد جائیں۔ لیکن رول آف لا پاکستان میں نہیں ہے، طاقتور کے لیے الگ قانون ہے، کمزور کے لیے الگ قانون ہے، ان سب کے بیچ ان کو نکال کر اسلام آباد پیش کر دیا گیا۔ اس کے بعد نہ عدالت نے کوئی سو موٹو ایکشن لیا، نہ اس کے اوپر کوئی توہین عدالت کا کوئی کیس چلا۔ الیکشن کمیشن نے جب اسلام آباد کی بلدیاتی الیکشن بھی ملتوی کر دیے تھے تو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ الیکشن اپنے وقت پہ کرائیں بلدیاتی۔ اس وقت بھی عدالتی فیصلے کو نظر انداز کرتے ہوئے الیکشن کمیشنر نے بلدیاتی الیکشن کرنے کے بجائے ان کو ڈیلے کر دیا گیا، تو اس کے اوپر بھی عدالت نے کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ جب کوئی پی ٹی آئی یا عمران خان ایسی کوئی بات کرتا ہے یا عدالت کے اوپر تنقید کرتا ہے تو اس کو پکڑنے کے لیے تو پوری مشینری راتوں رات FIR کاٹ لیتی ہے اور عدالت سو موٹو بھی لے لیتی ہے۔ تو اس دوہرا معیار کے خلاف عمران خان اپنا جنگ لڑ رہا ہے، تو اس عمران خان کے ساتھ سب مل کر اس کی ہاتھ مضبوط کریں، کیونکہ اس بدماشیہ سے جان چھڑانا اتنا آسان نہیں ہے جتنا سمجھا جا رہا ہے پاکستانی میں، کیونکہ جوتے پڑنے ہیں یا تو عوام 22 کروڑ عوام کو یہ بدماشیہ جوتے مارے گی، ان کو اپنا غلام بنائے گی، یا 22 کروڑ عوام ہمت کر کے ان بدماشیہ کے اوپر جوتے مار کر اس سسٹم سے ان کو یہاں سے بھگائے گی، تب پاکستان میں خوشحالی آئے گی۔ اس وقت تک یہ ایسے ہی 2 نمبر FIR کاٹتے رہیں گے کہ ہمیں منشی کہا گیا ہے، اب ہماری توہین ہو گئی ہے، تو اس توہین کے اوپر منشی کہنے کے بعد اس کو جو ہے نا وہ FIR کاٹ کر گرفتار کی جائے گی۔ لیکن اگر اس سسٹم کو، اس بدماشیہ کو بھگانا ہے تو عمران خان کے ساتھ دیں۔ عمران خان رول آف لا کی بات کرتا ہے کہ پاکستان میں ایک نہیں 2 قانون ہیں، 2 قانون نہیں 1 قانون ہونا چاہیے۔ جو امیر ہے، جو طاقتور ہے، اس کے لیے قانون الگ ہے، وہ قانون کے نیچے آتا بھی نہیں، قانون سے سوال بھی نہیں کر سکتا، اور جو غریب ہے، جو ایک مڈل کلاس کا پاکستانی ہے، جو عام شہری ہے، اس کو جب چاہے جیسے چاہے قانون اٹھا لے، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی اس کی فریاد سننے کو تیار نہیں۔ تو اس دوہرے معیار کے خلاف عمران خان لڑ رہے، ان سے تو کچھ فرق نہیں پڑنے والا۔ آپ جتنی گرفتاریاں کریں، جتنے چھاپے لگائیں، چوروں کو ہم پر مسلط کرنے کی کوشش کریں، وہ تو انشاءاللہ آپ ناکام ہو جاؤ گے، نہ ہی PTI کو توڑ پاؤ گے، اور نہ ہی PTI والے ایسے کسی FIR سے یا گرفتاری سے ڈریں گے۔ آپ ریاستی پوری فورسز استعمال کر رہے ہو اس کو دبانے کے لیے، آپ اپنے فورس کی بھی بدنامی کر رہے ہو اور عوام میں بھی نفرت پھیلا رہے ہو، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ جو 8 مہینوں میں آپ لوگوں نے کیا ہے، اس سے عمران خان کی گراف مزید بڑھی ہے۔ اور جو ادارے ہیں، اگر آپ کہیں باہر جا کر بیٹھیں کسی ہوٹل میں یا کسی بازار میں جائیں تو وہاں سب سے زیادہ گالیاں کس ادارے کو پڑتی ہیں، اور اس حکومت کو کس گالیوں کے ساتھ یاد کیا جا رہا ہے اس مہنگائی میں، اس بے روزگاری میں، اس نفسا نفسی دور میں، اس سچویشن کو کیسے یاد کیا جا رہا ہے۔ تو آپ کبھی باہر نکل کے عوام کی رائے بھی دیکھیں کہ عوام میں جو غصہ ہے اس کے سامنے اگر وہ بند اگر ٹوٹ گئی، اس کے بعد پاکستان کے کیا حال ہوں گے اور اس بدماشیہ کا کیا حال ہوگا۔ تو بہتر ہے کہ معاملات کو سدھاریں، اس کو مزید خراب کرنے کے بجائے اب اس کو آگے بڑھائیں اور پاکستان کے لیے سوچیں اور پاکستان کی معیشت کے لیے سوچیں، بجائے کہ ایک سیاسی پارٹی کو آپ دبانے کی کوشش کریں، ان کے خلاف FIR کاٹیں اور ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔